ਕਿ ਵਾਕਈ ਆਵਾਜ਼ें आई थी? ਖਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਂਦਾ ਸੀ ਜੀ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹਾਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਮਾਂ ਸੁੱਕ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਜਾ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में ननकाना साहब की एक गांव बंदे की जागीर के एक कब्रिस्तान का एक ऐसा वाकया आपको बताने वाले हैं कि जिसको सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। 8 माह कबल दफनाए गए लड़के के कब्र से आवाज़ें आने लगी, तो जब लोगों ने कब्र को खोला तो ऐसा क्या मौजज़ा हुआ जिसको देखकर तमाम लोग सुभान अल्लाह कह उठे। तो दोस्तों, ये पूरा वाकया क्या है, इस बारे में मुकम्मल तफसीलात जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। दोस्तों, ये वाकया ननकाना साहब के करीब एक गांव बंदे की जागीर का है, जहां एक लड़का जिसका नाम इब्राहिम था, जिसकी 8 माह कबल एक रोड एक्सीडेंट में मौत हो गई थी। 8 माह बाद उसकी कब्र से आवाज़ें आना शुरू हो गई थी कि मैं इब्राहिम हूँ, मैं कब्र में ज़िंदा हूँ, मुझे यहाँ से बाहर निकालो। दोस्तों, जब ये बात गांव के लोगों को पता चली तो तमाम लोग इस बात को मानने से इनकार कर रहे थे कि कैसे 8 माह कबल फौत होने वाला शख्स कब्र में जिंदा हो सकता है। लेकिन जब लोगों ने खुद जाकर कान लगाकर आवाज़ें सुनी तो फिर ये बात जंगल में आग की तरह फैल गई। दोस्तों, एक निजी न्यूज़ चैनल में इंटरव्यू के दौरान उस लड़के के घर वालों का ये कहना था कि इस वाकया से कुछ अरसा पहले वो ख्वाब में आता था और ये कहता था कि मैं जिंदा हूँ, मुझे बाहर निकालो। घर वालों का कहना था कि पहले तो उसको एक वहम समझकर खामोश थे, लेकिन जब उन्होंने कब्र पर आकर देखा और कब्र से आवाज़ें सुनी तो उनको इस बात का यकीन आया। दोस्तों, उस गांव के इमाम मस्जिद का कहना था कि जब मुझे उसके घर वालों ने बताया तो मैं परेशान हो गया कि ये कैसे हो सकता है कि वो लड़का जिसका नमाज जनाजा मैंने खुद 8 माह कबल पढ़ाया था, वो कब्र में कैसे जिंदा हो सकता है। इमाम साहब ने मजीद बताया कि जब मैं खुद उसकी कब्र के पास गया और कान लगाकर सुना तो पहले मुझे कुछ सुनाई नहीं दिया, लेकिन थोड़ी देर बाद कब्र में से आवाज़ें आ रही थी कि मैं इब्राहिम हूँ और मैं जिंदा हूँ, मुझे कब्र से बाहर निकालो। इमाम साहब का कहना था कि यह आवाज़ें सुनकर मैंने तस्दीक की कि यह आवाज़ सच है, इसमें कोई झूठ नहीं है। उस न्यूज़ चैनल को मजीद गांव वालों ने इंटरव्यू देते हुए बताया कि उन लोगों ने खुद यह आवाज़ें सुनी है। दोस्तों, बहुत से लोगों का कहना था कि उस लड़के की कब्र कुशाई की जाए, जिस पर घर वालों और गांव वालों ने कानूनी कार्रवाई के तहत लड़के के कब्र कुशाई करने का फैसला किया। रात को लड़के के वालिद के साथ गांव के बहुत से लोग और उलमाए किराम भी मौजूद थे। जब लड़के की कब्र कुशाई की गई तो वहां मौजूद लोगों की आंखें खुली की खुली रह गई। दोस्तों, उस लड़के की कब्र से ऐसी खुशबू आ रही थी कि जैसे उसे अभी कुछ ही देर पहले दफन किया गया हो। उसका कफन बिल्कुल ताज़ा और साफ था, जैसे उसे अभी कब्र में उतारा गया हो। और इसी तरह जब कफन खोल कर देखा गया तो लड़के के लाश बिल्कुल तरोताज़ा थे, जैसे एक जिंदा इंसान होता है। दोस्तों, वहाँ मौजूद लोगों का कहना था कि कब्र कुशाई के बाद ना तो कोई आवाज़ें सुनी और ना ही वो लड़का जिंदा था, लेकिन उस लड़के की लाश जिस हालत में थी उसे देखकर लगता था कि जैसे ये जिंदा ही है। दोस्तों, ये मेरे अल्लाह पाक की कुदरत है कि वो अपने नेक बंदों के जिस्मों को इतना अरसा गुजरने के बाद भी कब्र में उसी हालत में रखता है जैसे उनको दफनाया जाता है। दोस्तों, कब्र कुशाई के बाद उस लड़के के वालिदैन ने एक इंटरव्यू में बताया कि उनका लड़का बहुत नेक था और हमेशा ही उनकी खिदमत करता था। अल्लाह पाक ने उसको वालिदैन की खिदमत का ये सिला दिया है। दोस्तों, आपका इस वाकया के बारे में क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, ऐसे ही वाकयात तारीख में कई बार हो चुके हैं। इसी तरह एक वाकया फिलिस्तीन में पेश आया जब एक बच्ची
جس کا انتقال 2 سال قبل ہو چکا تھا، وہ مسلسل 2 سال اپنے باپ کے خواب میں آتی رہی اور یہ کہتی تھی کہ مجھے یہاں سے نکال کر کہیں اور دفن کرو، کیونکہ میری قبر کے قریب ایک بے نمازی کی قبر ہے جس پر ہر وقت عذاب ہوتا ہے، جس کی وجہ سے میں پریشان ہوں۔ یوں یہ بچی مسلسل 2 سال تک اپنے باپ کے خواب میں آتی رہی۔ ایک دن اس کے باپ نے علماء کرام سے رابطہ کیا اور ان کو ان سارے معاملے سے آگاہ کیا۔ علماء کرام نے بچی کی قبر کشائی کرنے کا کہا۔ جب بچی کی قبر کشائی کی گئی تو سب یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ بچی کی قبر خوشبو سے مہک رہی تھی اور اس کا کفن بھی بالکل تازہ تھا، اور بچی کا چہرہ دیکھا تو اس بچی کا چہرہ نور سے روشن تھا اور ایسا ہی لگتا تھا جیسے ابھی ہی اس کو قبر میں دفنایا گیا ہے، اور ایسا ہی لگتا تھا کہ جیسے ابھی ہی اس کو قبر میں دفنایا گیا ہے۔ سب دیکھ کر وہاں موجود لوگوں کے منہ سے سبحان اللہ کی صدائیں بلند ہو گئی۔ دوستو، ان واقعات کے پیچھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے نیاز ذات کا ایک ہی مقصد آیا ہے کہ انسان دنیاوی بھاگ دوڑ سے نکل کر آخرت کی تیاری کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے وجود سے آشنا ہو، اور دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کی کامیابی کی منزل طے کرنے کی تیاری کریں، کیونکہ حقیقی زندگی مرنے کے بعد شروع ہوتی ہے اور وہ لافانی ہے، اور وہ زندگی میں انسان 4 گھڑی کی زندگی کی جزا اور سزا بھگتے گا، اور 2-4 دن کی زندگی میں جتنا ہو سکے اللہ پاک کی عبادت کریں اور نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی پوری کوشش کریں، تاکہ اس دنیا کے ساتھ ساتھ ہماری آخرت بھی سرخ رو ہو جائے۔ دوستو، ان سب واقعات کو دیکھتے ہوئے ہمیں اپنے خالق اور مالک کی طرف لوٹ جانا چاہیے اور اس سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے، کیونکہ وہ ذات معاف کرنے والی ہے۔ انسان خطا کا پتلا ہے، غلطی ہو جاتی ہے، ہم بہت گناہگار ہیں، اور دوستو، ہم سب یہ جانتے ہیں کہ سانس کا کچھ پتہ نہیں، کب، کہاں، کس کی، کس وقت، کس گھڑی میں شام ہو جائے، کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو پھر اس دنیا میں اکڑ کا کیا مطلب ہے؟ چاہے کوئی انسان کسی بھی طبقے سے تعلق رکھتا ہو، کتنے ہی امیر اور پیسے والا ہو، لیکن جب موت کا فرشتہ آتا ہے تو وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اس کا مرتبہ اور مقام کیا ہے۔ بادشاہ، شاہ، قدا سب ایک ہی جگہ دفن ہوتے ہیں، سبھی کو منو مٹی تلے جانا ہے، اور مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا اس پر پختہ یقین ہے کہ مرنے کے بعد جو قبر کی زندگی ہے، اگر برے اعمال کیے اور اپنے رب کے حضور سربہ سجود ہو کر اپنے گناہوں کی معافی نہ مانگی اور ایسی حالت میں ہی موت آئی کہ وہ بہت گناہگار تھا، تو پھر میرا رب اگر اپنی رحمت سے بخش دے تو بخش دے، ورنہ ہمارا اعمال ایسے نہیں ہے کہ ہم اللہ کے عذاب سے بچ سکے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے تمام کبیرہ صغیرہ گناہ کو معاف فرما دے اور ان واقعات کی طرح ہمیں دنیا و آخرت میں سرخ رو کرے اور اپنی رحمت ہم پر نازل کرے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں ایک پھر نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔